नाज़रीन, ASP सईदा शहरबानो हमारे साथ मौजूद हैं जो इस पूरे वाक़े की जो है एक स्टार थी, और इनसे जानते हैं कि वहाँ पे क्या माहौल था, क्या मामला था। और ये कल से सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल हैं। इन्होंने जिस जुर्रतमंदाना अंदाज में वहाँ पे जो है क्राउड को कंट्रोल किया और जिस तरह से ख़तून को वहाँ से निकाल के पुलिस स्टेशन तक लेके, ये मामला था क्या? सईदा शहरबानो से बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जैसे आप खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र। आप सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल हैं, तो कैसा महसूस हो रहा है? मतलब कि इतने अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं, लोग इतना अप्रिशिएट कर रहे हैं। अब प्रोसेस करने का टाइम अभी तो नहीं मिल रहा, और सोशल मीडिया पे मैं हूँ नहीं, तो आई जेन्युइनली डोंट नो कि किस एक्सटेंट तक थिंग्स हैव गॉन आउट ऑफ हैंड। क्या मामला था? क्या किस तरह से आपको कॉल आई? आप वहाँ पे गई तो क्या हालात वाक़यात थे? बेसिकली 15 की कॉल चली थी, उसका अंदाज़ा हो गया होगा आपको कि 1:30 के करीब कॉल आती है सेफ सिटी से राउट होके कि दिस दिस वुमन who's been accused of a religious offense, और वो इस वजह से because she's wearing a particular kind of shirt। मॉब है जो उसने घेर लिया उसे, और वो एक शॉप के अंदर हडल होकर बैठी हुई, उसे बैठने भी नहीं दिया जा रहा। ये कॉल में तो नहीं था, लेकिन हमें बाद में पता चला था कि उसे बैठने भी नहीं दिया जा रहा था, क्योंकि नाउज़बिल्ला उन्हें लगता था कि कपड़ों पे कुछ ऐसे वर्सेस लिखे हुए कि अगर वो बैठेगी तो वो गुस्ताखी कर देगी, तो वो खड़ी हुई थी। तो अनोनिमस कॉलर था, उन्होंने अपनी आइडेंटिटी जो है वो रिवील नहीं की, हमने प्रोब भी नहीं किया। तो जब हम वहाँ पहुँचते हैं तो बेसिकली पाकिस्तानी चौक था इचरा के अंदर। आपको अंदाज़ा होगा कि बड़ी कॉन्वल्यूटेड सी स्ट्रीट्स हैं, ऊपर नीचे तंग गलियाँ हैं। तो मेन फिरोजपुर रोड के ऊपर उन्होंने बंद किया हुआ चेन से कि लोग पैदल ही जाएं। तो लोग पैदल ही जाते हैं, 4 से 5 मिनट की वॉकिंग डिस्टेंस के ऊपर ये चौक आ जाता है। उधर पहुँचे तो शटर डाउन किया हुआ था दुकान के अंदर, वो खातून थी, डरी हुई थी, सहमी हुई थी। भाई क्या हालात थे? मतलब कि अभी आप पहुंची हैं और अगर आप वो उसका नक्शा खींच सकें उस मंजर का। तो दुकान जो है उसके 2 शटर्स हैं। सामने जो है वो शवरमे की स्टॉल है, जिधर शवरमे वाला जो स्टोव है वो ऑन है, सिलेंडर पड़ा हुआ है। बीच में इस साइड पे गली जाती है, इधर भी दुकान है, और लोग जो हैं वो इस गली के अंदर भी एंड तक हैं। कितनी तादाद में लोग थे? जब इस तरह की सिचुएशन होती है ना अली, तो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू रिमेंबर द फेसेस। एंड गली भी बहुत ज़्यादा तंग है। वो आप बंदे का दिल होता है कि बस ख़त्म हो सिचुएशन किसी तरीके से। इसी तरह जिस तरह किसी के साथ वारदात हो जाती है, हीनस क्राइम होता है, तो उसे चेहरा भूल जाता है। तो उस टाइम बाद में हजूम होगा। एग्जैक्टली। और क्या नारेबाजी वगैरह भी चल रही? जी अच्छा, इस गली के अंदर भी लोग हैं, ठीक है, एंड तक के हाथों में उन्होंने फ़ोन पकड़े हुए, जिस तरह हमारी कौम का अंदाज है। जिधर से हम आ रहे हैं उधर भी लोग हैं, पिछली तरफ भी लोग हैं, और इस साइड के ऊपर भी सारे। जलसे का समा है वहाँ। अच्छा, और वो जो है नारेबाजी भी कर रहा है और एक मुश्तिल हजूम है। नारेबाजी हुई भी है, जिस तरह की हम लोग स्लोगन्स चैंट करते हैं वैसे स्लोगन्स वो चैंट कर रहे हैं। अंदर घुसते हैं पे हम लोग कहते हैं कि ये तमाशा थोड़ी है। जब हम आते हैं हमने कहा साइड पे हट जाएं। दीन इस चीज़ की बात नहीं करता है कि आप किसी का तमाशा लगाएं, जो हुआ है वो हम देख लेते हैं, लेकिन आप लोग साइड पे हट जाएं। अंदर एंटर होते हैं तो खातून कॉर्नर के अंदर ना डरी हुई सहमी बैठी, उसका हस्बैंड जो है उसके साथ खड़ा, उसे चिमटी हुई है। तो हमने कहा कि आप तो जाए ना। फिर हमने हस्बैंड को अलग किया, खातून को अलग कर लिया। खातून की जो कुर्ता था, हमने कहा कि अगर हम इस तरह बाहर लेके जाएंगे, उन्होंने कुर्ता ही देखना और उन्होंने नारे लगाते हुए उसे जला देने, कुछ ऐसा, नाउज़बिल्ला नाउज़बिल्ला नाउज़बिल्ला, अल्लाह ना करे कुछ गलत हो जाएगा उसके साथ। हमने उसे कहा कि तुम उड़ूंगा दो कुर्ते को। उसको हमने पकड़ा, उसे ऊपर तक बंद कर दिया, ठीक है, ताकि उसका नीचे सिर्फ पजामा नजर आए, आपने नजर ही ना आए। एग्जैक्टली। उसके बाद फिर बुरखा जो है वो उसके ऊपर डाला, मुंह के ऊपर उसके दुपट्टा दी और कहा कि दुपट्टा नहीं उतारना। उस टाइम तक ना वो खातून कंफ्यूज थी, वो बार बार मुझे नजर नहीं आ रहा, मुझे छोड़ के ना जाइएगा, क्या होगा मेरे साथ, ये मुझे मार देंगे आज, मैंने अपने बच्चों के पास जाना है, आज मुझे मार देंगे। तो फिर सहमा हुआ शख्स जो होता है उसको समझाना भी मुश्किल हो रहा है। इट वाज इम्पॉसिबल। अच्छा खैर, फिर हम बाहर आते हैं, फिर दोबारा हम कहते हैं कि ये मजाक नहीं है, साइड पे हट जाओ, कानून को अपना रास्ता इख्तियार करने दो। उधर फिर जो लोकल कम्युनिटी के इन्फ्लुएंशियल लोग हैं वो भी मौजूद होते हैं, वो भी जिस तरह आपकी हेल्प करते हैं पुलिस के, आपको अंदाज़ा ही होगा मॉब के अंदर, वो भी कहना शुरू करते हैं। फिर एसपी साहब की गाड़ी करीब ही दूसरी तरफ खड़ी होती है, उसको हम रिवर्स करके लेके आते हैं, डाले की जो पीछे वाली जगह उसको नीचे करते हैं, और हम कहते हैं कि फिर कुर्सी पे मैं खड़ी होती हूँ। और मैं कहा कि हम लोगों ने क्या पहले ऐसे डील नहीं किया? जो आपकी वो वीडियो वायरल हुआ कि हमने पहले सिचुएशन ऐसे डील नहीं की है ना, तो यकीन रखो कि जो करेंगे वो इंसाफ करेंगे। तो फिर उसके बाद मैं कहती हूँ मैं लेके आऊंगी तो कोई कुछ करे ना। फिर हम लोग मतलब आपने उन्हें डाले में शिफ्ट करने से पहले एक आवाम को एक बार दोबारा तैयार किया कि लेके आऊंगी, कोई कुछ करे ना। फिर लेके आए हैं हम, तो उस टाइम बात ही चली थी कि एपीसी बुलवा लेते हैं कि बच्ची को उसके अंदर डाल दें। तो हमने कहा अगर एपीसी आज आ गई तो ये प्रेसिडेंट सेट हो जाना है कि कल को जब भी कोई कॉल चलेगी तो बंदा मूव ही नहीं हो सकता जब तक एपीसी नहीं आती। तो क्यों पुलिस के होते हुए किसी एपीसी की जरूरत हो, जब हम लोग
نے यूनिफॉर्म पहन के इस चीज़ की जिम्मेदारी ली है कि हम हिफाजत करें. वहाँ पे आपकी खातून से वहाँ पे बात हुई या आपने ये फौरी तौर पे बेहतर समझा कि इन्हें किसी तरह थाने मुंतकिल किया जाए? नहीं, हम लोगों ने खातून को कहा, हमने कहा मैं उड़ूंगा, मैंने कहा शर्ट ऊपर करो, मैंने कहा उठाओ ना, मैंने कहा मैं उड़ूंगा देने लगी हूँ. फिर मैंने उसके बाल बांधे ताकि उसके बाल नजर ना आए कि उसका रंग किया. फिर मैंने उसके ऊपर चादर दी. मैंने कहा जो मैं कहूँगी ना वो तुमने करना है. तुमने जिस तरह मैं तुम्हें लेके जाऊंगी तुमने बस मेरे साथ चलना है. तो वो इस तरह जिस तरह सहमा वो बच्चा होता है ना, वो चिमट गई साथ. फिर हम उसे लेके आए हैं, जल्दी से डाला. उस दौरान वहाँ पे कोई मौजूद साहब बता रहे थे कुछ अहबाब कोई चाकू छुरी लेके भी कोई इस तरह का वहाँ पे भी इस तरह खातून को हमने नुकसान नहीं पहुंचाने दिया. लोग थे इस जज्बात में, लोग जज्बात में थे, लेकिन हमने खातून को नुकसान नहीं पहुंचाने दिया. मैं कहा भी मेरा नाम शहरबानो है, जौहर टाउन में मैं रहती हूँ. तुमने कुछ करना है ना तो तुम इधर देखो कुछ करने से पहले, ठीक है? उसके बाद फिर हम लोग देख लेंगे कि तुमने खातून के साथ आपने कहाँ उन्हें मूव किया? क्योंकि कुछ अहबाब कह रहे थे कि शायद हमें किसी और थाने का बताया गया और इन्हें किसी और थाने में. बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए हर सिचुएशन के अंदर. फ्यूचर इफ अनफॉर्चुनेटली अल्लाह ना करे ऐसी कभी दोबारा सिचुएशन क्रिएट हो इस मुल्क के अंदर और पुरअमन रहे हर चीज़, और लोगों को इस वाक़ये से इस चीज़ का एहसास हो जाए कि उन्होंने ये नहीं करना. हम लोगों का उस खातून की सिक्योरिटी और सैंक्टिटी और सेल्फ रिस्पेक्ट सबसे इम्पॉर्टेंट है. तो इस वजह से हम उन्हें किसी और थाने मुंतकिल करके लेके गए, क्योंकि ऐसे वाक़यात भी होते रहे अनफॉर्चुनेटली जहाँ थानों को भी आग लगाई गई है. तो वी कुड नॉट रिस्क ऑल ऑफ दैट. इचरा के अंदर लोग इकट्ठे हुए, खातून की बेसिकली तबीयत ख़राब हुई, हमने उसके कपड़े चेंज करवाए. हमने उसे एक दफ़ा कोशिश की कि हम जिधर लेके गए वहाँ से भी कहीं और मुंतकिल कर दें, लेकिन वहाँ पे लोगों ने गाड़ी के आगे आ गए, गाड़ी में मारना शुरू कर दिया. फिर हम गाड़ी वापस लेके आए. उन्होंने कहा कि आप लोग तो खातून का साथ दे रहे हैं तो आपके ऊपर भी तो फतवा लगता है. आपके डाले पे भी वो आप लोगों पे तो फतवा लगता है. हमने कहा ठीक, हम गाड़ी वापस लेके, हमने कहा खातून की तो तबीयत ख़राब हुई थी, तो खातून की सेफ्टी इंश्योर करना हमारी अवलीन तरजीह है. वो इस वजह से क्योंकि बेशक वो उसने अगर गलत काम किया तो उसको उसकी पूरी सज़ा मिले. कानून में मौजूद है, कानून सज़ा देगा और देते आए. तो आप हमें रूम तो देना इस चीज़ का, लेकिन खातून को आप नुकसान पहुंचा दें और पाकिस्तान की इमेज को आप डैमेज कर दें इंटरनेशनली, स्पेशली व्हेन एन इंटरनेशनल इवेंट इज गोइंग ऑन राइट नेक्स्ट टू वेयर दिस इंसिडेंट हैज टेकन प्लेस, हार्डली 3 to 4 किलोमीटर्स में PSL हो रहा है. तो व्हाई वुड वी रिस्क दैट? तो फिर बाद में मामला सुलझने की तरफ कैसे आया? और वो जो अहबाब थे, मेरे ख्याल शाकिर साहब हैं और एक दो अहबाब और हैं, मतलब कि वो उलमा कहाँ से आए और किस तरह से ये जो है एंड की तरफ आया? आई वुड नॉट बी टेकिंग एनी नेम्स, क्योंकि सारों की जो प्राइवेसी है वो इम्पोर्टेंट है. किसी रीज़न की वजह से मैंने कोई नाम नहीं लिया. हम बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं उन सारे साथियों की जिन्होंने हमारी मदद की इस सारे सफ़र के अंदर. वो भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, हमारे दिल में उनकी बड़ी इज्जत है. और गुस्ताखी वाला जो मामला था, जो इल्ज़ाम लग रहा था, वहाँ पे मतलब FIR नहीं कटी क्योंकि वहाँ पे मामला जो सॉल्व हो गया, वहाँ क्या हुआ? मतलब कि थाने के अंदर क्या हुआ? जी, उधर फिर हमने उन्हें बिठा लिया. देखिए हर चीज़ जो है ना, वो बेशक कत्ल गारत की तरफ चली जाए तो वापस उसने गुफ्तगू पे ही आना है, वो जेनोसाइड की तरफ चली जाए तो वापस उसने डायलॉग पे ही आना है. तो हर चीज़ हल तो बात से ही होनी है. तो जब हम लोग उन सारों को लेके आए, बिठाया, हमने कहा कि जी आपकी जो बात है वो मान ली, ठीक है, कुछ हुआ है, अब देखते हैं हुआ क्या है और किस हद तक हुआ है. उन्होंने कहा ठीक है. हमने कहा कि जी अब आप दिखाएं, हम कुर्ता लेके आते हैं, आप देखिए उस पर क्या लिखा हुआ है. कुर्ता सामने बिछा दिया गया. SP इन्वेस्टिगेशन मौजूद थे, SP मॉडल टाउन ऑपरेशंस मौजूद थे. कुर्ता सामने बिछ गया. कहा कि जी बताएं इस पे क्या लिखा हुआ है. उन्होंने कहा जी ये लिखा हुआ है. किसी ने अल्फाज को तोड़ा, किसी ने मड़ोड़ा, जिस तरह हम करते हैं. कैलीग्राफी थी ना वो, अब किसी इस अंदाज में ने लफ्ज़ नीचे से मिला दिया और कहा नाउज़ुबिल्लाह ये लिखा हुआ है, नाउज़ुबिल्लाह वो लिखा हुआ है. तो हमने कहा आपको जो लगता है, जो इंसिडेंट हुआ है वो लिखते हैं अपने हाथ से. उन्होंने उसी तरह जिस तरह वो बात कर रहे थे साथ साथ दूसरा उन्हीं का बंदा लिखता गया. हमने कहा आपको लगता है ये हुआ है, कुर्ता आपने देख लिया है, अब आप किसी रिलीजियस अपने रिप्रेजेंटेटिव को, या जिसके अंदर आपको यकीन है कि वो इल्म को तो एग्जैक्टली क्योंकि वो गलत बात नहीं करेगा, उन्हें बुला लें. उन्होंने बुलाया, उन्होंने देखा, उन्होंने कहा नीयत खातून की जानना बहुत ज़रूरी है. ये अल्फाज लिखे हुए लेकिन नीयत जानना बड़ी ज़रूरी है, हम खातून से मिलना चाहेंगे. उन्होंने 4 लोग कहे. हमने कहा आ जाए. मैंने अपनी गाड़ी में बिठाया, सामने खुद बैठी, मैंने कहा आए, लेकिन पहले खातून से इजाज़त लेंगे. वहाँ पहुँचे, खातून के पास गए. मैंने कहा मिलना चाहती हो, बात करना चाहती हूँ, कि इतनी मिस इन्फॉर्मेशन और कन्फ्यूजन फैल गई है कि मैं मिलना चाहती हूँ, बात करना चाहती हूँ ताकि बात क्लियर हो. उसके बाद फिर बिठाया, बात हुई. दोनों साइड से माजूद है. अविश वो रिकॉर्ड हो जाती तो वो बेहतर था. तो जी थी कि अगर वो रिकॉर्ड हो जाती तो वो बेहतर था. तो खैर उन्होंने कहा कि
پھر اس طرح ہم نے انسیڈنٹ نریٹ کیا, پھر جو خاتون بولنا چاہتی تھی انہوں نے بولا, پھر جو مرد حضرات بولنا چاہتے تھے انہوں نے بولا. یہ یقیناً بات اتنا ٹرامیٹک انسیڈنٹ تھا کہ خاتون کی باڈی لینگویج آپ کو لگتا ہے کہ چیز کے, بٹ ان ہائنڈ سائٹ اگر دیکھا جائے خاتون کی زندگی اس طرح کے انسیڈنٹ پہ ختم نہیں ہوئی, اس نے آگے زندگی گزارنی ہے جتنی اللہ نے اس کے لیے لکھی ہے, اور ادھر اس کا بہت سارے لوگوں سے پالا پڑنا ہے. کچھ اہل علم ہوں گے, کچھ نہیں ہوں گے, کچھ لٹریٹ ہوں گے, کچھ الٹریٹ ہوں گے. کسی کے ذہن میں کوئی غلط بات رہ گئی, ناؤز باللہ ناؤز باللہ ناؤز باللہ, اور اس خاتون کو کوئی نقصان پہنچ گیا, تو پھر اس کا ازالہ کون کرے گا, اس کے بچوں کا کون خیال رکھے گا؟ میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اس پہ مجھے جہاں تک پتا ہے کہ 2 ورڈ لکھے ہوئے تھے, ایک شاید حلوہ لکھا ہوا تھا اور ہلوا, اور ایک حیات لکھا ہوا, اور حیات. ہاں, ہلوا اس خوبصورتی, ٹھیک ہے, اور حیات. ہلوا ایک ایسا ورڈ ہے, ہلوا وہ ورڈ ہے جو آپ میری ابھی ریسنٹلی آئی وینٹ ٹو دس انٹرویو ویئر دس وومن نیو عربک, انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی. انہوں نے کہا کہ ہلوا ورڈ ہے جو آپ بچے کو دیکھتے ہو نا, شی واز بورن ان لیبیا آئی گیس, انہوں نے کہا بچے کو دیکھتے ہو آپ اسے بھی کہتے ہو ہلوا, کہ خوبصورت پیارا. تو بیسکلی اس کے اوپر لکھا یہی ہوا. تو ایک لینگویج ہے نا, مطلب اس میں گانے بھی ہوں گے, اس میں ایک شاعری بھی ہوگی, اور مطلب کہ ہمیں اگر عربی کا نہیں پتا تو ہم اس کا کوئی بھی مطلب لے سکتے ہیں. تو مطلب کہ بعد میں وہ جو اہل علم آئے انہوں نے کہا کہ اس میں گستاخی کا عمل جی نہیں ہے, نہیں ہے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ جو لوگ اس کی جان کے دے پر تھے, ٹھیک ہے, وہ ان کے خلاف کاروائی ہونا بڑا ضروری ہے تاکہ ان فیوچر اس طرح کے معاملات نہ ہوں. مطلب کہ یہ اللہ نہ کرے وہاں پہ کوئی حادثہ جو ہے وہ اس کی صورت اختیار کر لیتا, تو بعد میں ان کو سمجھانے سے بہتر نہیں کہ حادثہ بھی نہیں ہوا, انہیں پھر بھی سمجھایا جائے کہ آپ اس طرح کا کوئی بھی سٹیپ اٹھائیں گے تو قانون موجود ہے اور آپ کو اس کا سامنا کرنا پڑے. دیکھیے جب آپ موب کی بات کرتے ہیں نا علی, تو آپ کے سامنے اگر 200 بندہ کھڑا ہے تو آپ کس کرائٹیریا اور کس ڈگری پہ اسرٹن کریں گے کہ علی کا قصور اتنا ہے, شربانو کا قصور اتنا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس ایونٹ کا کنکلوژن اتنا خوبصورت ہوا ہے, ایک تو شب برات کی رات تھی, تو وہ اتنا خوبصورت ہوا ہے کہ it has left such a big message for the entire country کہ آپ نے پہلے تحقیق کرنی ہے, پھر کسی کی طرف مڑنا ہے, اور وہ بھی جب آپ نے مڑنا ہے اس کی طرف تو آپ نے اپنے جو لوکل سٹیک ہولڈرز ہیں, جو آپ کا لوکل تھانہ ہے, آپ کا اسٹیشن ہاؤس آفیسر ہے, سب ڈویژنل پولیس آفیسر ہے, اس کو آن بورڈ لینا ہے. میرا خیال ہے کہ سب سے افسوسناک بات یہ ہے کہ وہاں پہ کسی صاحب نے ان کی ویڈیو بنا کے وائرل کیا جس میں ان کا فیس بھی نظر آ رہا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ان کے لیے بہرحال بڑا ایک مطلب کہ انہیں اپنی حفاظت کرنی پڑے گی, کیونکہ ہمارا معاشرہ, آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ انہیں جو بھی دیکھ رہا ہے وہ پتہ نہیں اہل علم ہے, اہل علم نہیں ہے, پڑھا لکھا نہیں. اسی وجہ سے وہ ویڈیو جو بنی ہے, that is where that video is going to help. ہم کرٹیسائز اس ویڈیو کو کر سکتے ہیں, ان ہائنڈ سائٹ یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ نہیں بننی چاہیے تھی, بٹ آپ کے اس بات میں ہی آپ اگر آرام سے کول ڈاؤن ہو کے سوچیں گے نا تو آپ کو احساس ہوگا کہ دیٹ از ویئر دیٹ ویڈیو از گوئنگ ٹو ہیلپ. کل کو کوئی کچھ سوچے گا نا کرنے کے لیے تو دوسرا کہے گا تمہیں وہ ویڈیو نہیں یاد, اس کے اندر ساتھ ہی تو بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے یہ بات کی تھی. میں کہہ رہا ہوں نہیں, جو شناخت ہے, آپ نے جو ویڈیو ریکارڈ کرائی اس میں تو ان کی شناخت نہیں ہے, لیکن وہاں پہ اس دکان پہ کسی طرف, اسی وجہ سے تو میں کہہ رہی ہوں کہ وہ ویڈیو کی جو ریکارڈنگ ہوئی ہے دیٹ از گوئنگ ٹو جسٹیفائی. پبلک ڈیفیمیشن اتنی زیادہ ہو گئی, ان کو پبلکلی اتنا زیادہ آپ نے ڈیفیم کر دیا, ہر بندے کے ہاتھ میں تو یہ فون ہے. ایک تو مجھے بتائیں کہ لاہور سے ہی تھیں یا مطلب کہ وہ بتا رہے ہیں کہ دبئی سے شاید آئے ہوئے تھے, اور اس سارے معاملے کے مطلب کہ ختم ہونے کے بعد مطلب کہ جب طے ہو گیا تو کیا بات چیت ہوئی اس خاتون کی آپ کے ساتھ یا اس کی فیملی کی؟ خاتون کی جب میری پہلی بات ہوئی, جب ہم نے اس کے کپڑے چینج کروا رہی تھی میں, تو مجھے کہتی ہے میں نے اپنے بچوں سے ملنا تھا. میں نے تو شام کو اپنے بچوں سے ملنا تھا, تو میرے سے غلطی ہو گئی کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ شاپنگ کرنے آ گئی. تو وہ یہ لائن جو نہیں ہے پوری زندگی میرے ساتھ رہے گی, کیونکہ آپ کے ساتھ کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے, تو آپ کو یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. تو وہ اب اگر ایک خاتون کی زندگی اور ریالٹی یہ ہے تو آپ ویری ویل امیجن کر سکتے ہیں کہ آپ کی گھر کی بچیاں یا ہمارے گھر سے ریلیٹڈ ایسوسیٹڈ خواتین کو کس طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے when they go out, frankly speaking. سیکنڈ چیز یہ ہے کہ وہ بعد میں she was very relaxed. وہ شکر الحمدللہ رب العالمین اتنے ٹریجک اور اتنے ٹرومیٹک انسیڈنٹ کے بعد بھی اراؤنڈ 11:30 اپنے گھر پہنچ گئی تھی اپنے بچوں. ان کی کیا مطلب کہ ان کی کیا رائے تھی اپنے سوٹ اور اس ڈیزائن کو لے کے, کیونکہ ان سے بھی پوچھا ہوگا کہ یہ آپ, میں نے کہتی ہیں یہ تو میں باہر سے لے کے آئی تھی, میں نے تو ویسے پہنا تھا, مجھے تو اندازہ بھی نہیں تھا یہ ہو جائے گا. وہ میرا خیال ہے کہ ابھی انٹرویوز نہیں دے رہی, میرا خیال سیفٹی کی بنا پہ آپ لوگوں نے منع کیا. ان کے انٹرویوز ہونے بھی نہیں چاہیے, یہ آپ لوگوں نے ان کو سمجھایا. وہ دیکھیں پولیس جو ہے وہ اس طرح پرسنلی انٹروین نہیں کرے گی, ٹھیک ہے. اس طرح کسی کی لائف کو ایکسپوز کر دینا از ناٹ
اپنے اوپر رکھ کے دیکھ لیں نا. ایمپتھی از ویری امپورٹنٹ. اگر میری فیملی کی کسی انڈیویجول کے ساتھ یہ ہو تو آئی وڈ ناٹ وانٹ دیم ٹو کم ان فرنٹ آف دا سوشل میڈیا. ایون ناؤ given that we have done I don't know whether we have done a wonderful job or not, but my family is pretty concerned. کوئی مجھ سے پوچھتا نا کہ آپ کے تاثرات کیا ہیں, آپ کی فیملی کے تاثرات کیا ہیں, میں کہ وہ خوش ہوں گے بہت زیادہ. تو میں دل میں سوچتی ہوں وہ خوشی سے زیادہ وہ پریشان ہے, کیونکہ اٹس سچ اے سینسٹیو ایشو ان آور کنٹری, رائٹ. میں ویسے آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ نے بطور خاتون انہیں سمجھایا کہ تھوڑا کوشش کیجیے گا کہ اوائڈ کیجیے گا گیدرنگس کو, کیونکہ بہرحال ہمارا جو معاشرہ ہے اس میں ہر شخص پڑھا لکھا بھی نہیں ہے. آپ نے بھی ان کی یعنی کہ کاؤنسلنگ وغیرہ کی؟ اس طرح سے کاؤنسلنگ میرا کرنا بنتا نہیں ہے. میڈل مل رہا ہے, سوشل میڈیا پہ وائرل بھی ہیں جی. تو کیسی فیلنگ ہیں, اور کیا مطلب کہ آپ نے بتایا کہ ابھی تک تو ٹائم ہی نہیں مل سکا, لیکن فیملی کی طرف سے کچھ نہ کچھ تو رسپانس آ رہا ہوتا ہے کہ ماشاء اللہ آپ وائرل ہوئی ہوئی ہیں اور میڈل کے لیے نامزد بھی ہو گئی, تو کیا فیلنگ ہے؟ شکر الحمد للہ رب العالمین. کوئی آئی جی صاحب کی طرف سے کوئی اپریسیشن بھی آئی؟ شکر الحمد للہ رب العالمین. جو نو منتخب وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں ان کی طرف سے اپریسیشن آ گئی؟ شکر الحمد للہ رب العالمین. بہت شکریہ جی. تو ناظرین, ہمارے ساتھ اے ایس پی شہر بانو موجود تھیں اور بتا رہی ہیں کہ کیا حالات و واقعات تھے, کس طرح سے وہاں پہ پہنچی, سوسائٹی کا کیا کردار تھا اور کیا کردار ہونا چاہیے. ہم نے اس پروگرام میں آپ کو وہ جگہ بھی دکھائی, اس کے بعد جو اس واقعے میں جو موجود جو کریکٹر تھا اس سے بھی بات چیت کی, پھر سیدہ جو شہر بانو ان سے بھی بات چیت کی. وہ جو فیملی ہے ان کو بھی ڈھونڈ رہے ہیں, انٹرویو کرنا چاہ رہے ہیں کہ ان سے پوچھیں, لیکن میرا خیال ہے ذاتی طور پہ بھی, اور شہر بانو صاحبہ نے بھی مجھے بیہائنڈ دا کیمرہ یہ کہا کہ ہمارے ہاں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کی تعداد بہت کم ہے. اگر وہ انٹرویو دیں گی لوگوں کو مزید ان کی شکل یاد ہوگی, اور انہیں جب اس سوسائٹی میں موو کرنا تو ان کے لیے بڑا مشکل کام ہے. تو ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میرا خیال ہے جو ان کے انٹرویوز نہیں ہو رہی وہ ایک اچھا جو ہے وہ عمل ہے, کیونکہ اگر وہ دیں گے تو اس معاملے میں مزید ان کے لیے جو ہے وہ کمپلیکیشن پیدا ہو سکتی ہیں. یہ سارا معاملہ تھا. یہاں پہ خوشی کی بات یہ ہے کہ کوئی بھی سانحہ نہیں ہوا, اور بہرحال ایک جو وومن امپاورمنٹ کا اس کا بڑا ایک پازیٹیو فیس سامنے آیا. جو شہر بانو صاحبہ ان کو ہم نے پہلے بھی سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ دیکھا, لیکن اب انہوں نے جس جرأت مندانہ انداز میں اس سانحے کو رونما ہونے سے بچایا, تو یہ بہرحال جو ہے ان کو سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ اپریسیشن بھی مل رہی ہے, اور یہ ملنی بھی چاہیے. لاسٹ میں ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا, کچھ لوگ آپ کے خلاف ایک نیگیٹو جو ہے ٹرینڈ بھی چلا رہے ہیں, ان کو کیا کہیں گی؟ کیونکہ وہ ایک سیاسی رنگ دے کے تو وہ اس طرح سے کہتے ہیں کہ یہاں پہ انہوں نے بہرحال یہ کیا لیکن انہوں نے یہ کیا تھا, یا جو بھی اس طرح پولیٹیکل وہ رنگ دے دیتے ہیں, ان کو کیا کہیں گی؟ اختلاف رائے کا سب کو حق ہے. لیکن آپ کو نہیں لگتا ہے کہ یہ آپ کے لیے بھی مسئلہ بن سکتا ہے کہ سوشل میڈیا پہ آپ خود تو نہیں یوز کرتی, لیکن لوگ آپ کے متعلق اس طرح کی جب نیگیٹو چیز چلاتے ہیں تو بہت سے لوگ تحقیق نہیں کرتے, تو کہیں پرابلم ہوتی ہے اس طرح کے جو سوشل میڈیا کے ٹرینڈز ہوتے ہیں؟ اختلاف رائے کا سب کو حق ہے. بہت شکریہ. سیدہ شہر بانو ہمارے ساتھ موجود تھی, اپنی رائے سے میں آگاہ کیجیے گا. تب تک کے لیے اپنے میزبان علی حمزہ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.